अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामाईन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ जुमातुल मुबारक का वजीफ़ा शेयर करूंगी जो कि बहुत ही मुजरब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरक़ात हैं। अगर आप इस वजीफे को जुमातुल मुबारक वाले दिन करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा और आप पर अपनी रहमत की बारिश हमेशा बरसाता रहेगा। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि उनके रिज़्क में बरकत हो, कारोबार में खैर बरकत हो, रिज़्क में फरावानी हो, कारोबार वसी व कुशादा हो, उनके घर में कभी रिज़्क ख़त्म ना हो, कभी रिज़्क में कमी ना आए और उनका कारोबार वसी होता जाए, कुशादा होता जाए। अल्लाह तबारक व तआला उन्हें ऐसा रिज़्क अता करे जो कभी ख़त्म ना होने वाला हो, कभी किसी के मुख्ताज ना बने सिवाय अल्लाह के, उनके घर से गरीबी ख़त्म हो जाए। तो वो लोग इस अमल को ज़रूर करें। इंशाअल्लाह इस अमल के करने से आपके घर से गुर्बत ख़त्म होगी, गरीबी ख़त्म होगी, आपके घर में जो दुख दर्द परेशानियां हैं वो भी ख़त्म होंगे और आप खुशहाली से ज़िंदगी गुजार सकेंगे इंशाअल्लाह। तो आपने इस अमल को, इस वजीफे को जुमातुल मुबारक वाले दिन ही करना है और अल्लाह तबारक व तआला ने आपको तरह तरह की रहमतों से, तरह तरह की बरकतों से, तरह तरह की नेमतों से अल्लाह ने आपको माला माल कर देना है। तो आपने जुमातुल मुबारक वाले दिन इस अमल को पूरी तवज्जो और यकीन से करना है। इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत किस तरह आप पर बरसती है ये आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे इंशाअल्लाह। बुजुर्गाने दीन का कहना है, उलमाए कराम का कहना है कि जिसे यकीन कामिल मिल गया उसे सब कुछ मिल गया। तो आपने पूरे यकीन से इस अमल को, इस वजीफे को जुमातुल मुबारक वाले दिन करना है। अगर आप चाहें तो इस अमल को हर जुमा को भी कर सकते हैं, अपनी जिंदगी का मामूल बना सकते हैं। अगर आप इस अमल को अपनी जिंदगी का मामूल बना लेंगे तो कभी आपका रिज़्क भी कम नहीं होगा, कारोबार में कमी नहीं आएगी और आपको कभी दुख दर्द परेशानियां नहीं होंगी। अगर आपके घर में कोई परेशानी आ भी जाती है तो अल्लाह तबारक व तआला आपकी गैबी मदद फरमाएगा, अल्लाह तबारक व तआला आपके उस मसले को खुद हल फरमाएगा। अगर आप इस अमल को जुमातुल मुबारक वाले दिन करेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा और आप पर अपनी रहमत की बारिश हमेशा बरसाता रहेगा। तो चलें, आपका वक्त ज़ाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने जुमातुल मुबारक वाले दिन जुमा की नमाज अदा करने के बाद उसी जगह बैठकर 313 मरतबा आपने अल्लाह के सिफाती नामों का विर्द करना है। अल्लाह के सिफाती नाम क्या हैं और इन्हें पढ़ना कैसे है ये भी तवज्जो से सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अल्लाहु, या रहीमु, या करीमु, या समीउ, इन चारों नामों को आपने इकट्ठा पढ़कर एक तसव्वुर करना है और इसी तरह, इसी तरतीब से, इसी तरीक़ेकार से आपने 313 मरतबा अल्लाह के सिफाती नामों का विर्द करना है। इसके अव्वल आखिर आपने 3-3 मरतबा या 11-11 मरतबा दरूद इब्राहिमी लाजम पढ़ना है। दरूद इब्राहिमी की बहुत ज़्यादा फजीलत है, बहुत ही बरक़ात हैं। अगर आप एक मरतबा दरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं अल्लाह तबारक व तआला आप पर 10 रहमतें नाजिल करता है, 10 गुनाह मुआफ करता है और आपके 10 दराजात बुलंद करता है। अगर आप 11 मरतबा दरूद इब्राहिमी अव्वल में पढ़ेंगे, 11 मरतबा दरूद इब्राहिमी आखिर में पढ़ेंगे तो 110 मरतबा रहमतें, बरकतें शुरू में हो गई, 110 मरतबा बरकतें और रहमतें आखिर में हो गई। तो जिस अमल के, जिस वजीफे के, जिस दुआ के अव्वल आखिर में 110 रहमतें होंगी, 110 बरकतें होंगी, वो दुआ कैसे कबूल नहीं होगी। अल्लाह तबारक व तआला उस दुआ को जरूर कबूल करेगा जिसके अव्वल आखिर में 110 रहमतें हों, बरकतें हों। तो आपने 313 मरतबा अल्लाह के सिफाती नामों को पढ़ना है
اول آخر آپ نے 11 مرتبہ یا 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے اللہ سے رو رو کر مانگنا ہے کہ یا اللہ میں جمعۃ المبارک والے دن کے صدقے تجھ سے مانگتا ہوں یا مانگتی ہوں، مجھے ضرور عطا کر۔ مولا ہمارے کاروبار میں خیر و برکت عطا فرما، ہمارے کاروبار کو وسیع و کشادہ کر دے، ہمارے رزق کو وسیع و کشادہ کر دے، ہمارے گھر میں خوشحالیاں آئیں، دکھ درد پریشانیاں ختم ہو، اور ہمیں کبھی کسی کا محتاج نہ کرنا مولا، ہمیں اپنے خزانے سے عطا کرنا، ہمیں کبھی کسی کا محتاج نہ بنانا، ہمیں ہر بیماری سے محفوظ رکھنا اور اپنے حفظ و امان میں رکھنا۔ بس آپ نے اپنے لفظوں میں اللہ تبارک و تعالی سے اسی طرح دعا مانگنی ہے، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا اور آپ پر اپنی رحمت کا سایہ ہمیشہ قائم رکھے گا۔ آپ نے بس اللہ کے صفاتی ناموں کا ورد کر کے اللہ سے مانگنا ہے۔ اللہ کے صفاتی نام بہت ہی بابرکت ہیں، ہر نام اپنی اپنی فضیلت رکھتا ہے، ہر نام اپنی اپنی سلطنت رکھتا ہے۔ آپ نے اللہ سے جب مانگنا ہے تو اللہ کے صفاتی ناموں کا ورد کر کے آپ نے مانگنا ہے، اللہ آپ کو اسی خوشی میں عطا کرے گا کہ یہ بندہ مجھے میری تعریف کر کے بلا رہا ہے۔ تو آپ نے بس اللہ کے صفاتی نام پڑھنے ہیں، یا اللہ، یا رحیم، یا کریم، یا سمیع۔ ان چاروں ناموں کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے، اسی ترتیب سے آپ نے 313 مرتبہ مکمل کرنا ہے۔ یا اللہ، یا رحیم، یا کریم، یا سمیع، یہ ایک مرتبہ ہو گیا۔ یا اللہ، یا رحیم، یا کریم، یا سمیع، یہ 2 مرتبہ ہو گیا۔ اسی ترتیب سے آپ نے 313 مرتبہ پڑھ کے اول آخر درود شریف پڑھ کے اللہ سے دعائیں مانگنی ہیں۔ انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو ہر وہ چیز عطا کرے گا جو آپ کے حق میں بہتر ہوگی۔ اور یاد رکھیں جب آپ نے دعا مانگنی ہے تو نبی کا صدقہ دے کر مانگنی ہے، نبی کے صدقے اللہ تبارک و تعالی آپ کو بہت جلد عطا کرے گا انشاءاللہ۔ تو یہ تھی جمعۃ المبارک والے دن اللہ کے صفاتی ناموں کا ورد کرنے کی فضیلت و برکات، وظیفہ و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔